बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबिय्यिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा, पिछले दर्स में हम तासीरुल बीअति व सिनाअति फिल अदब वाले सबक का दूसरा हिस्सा पढ़ रहे थे। बुनियादी बात उसके अंदर यही थी कि इत्तिफ़ाक़ी ख़ारजी असबाब व ज़राए से ख़याली रवाबित का पाया जाना, इसी तरीक़े से जो है हुस्न वस्ल और क़ुबह वस्ल का पाया जाना, दो चीज़ों के दरमियान। इल्मुल मानी, असल में ये सबक जो है अल फ़राइद के अंदर उन्होंने फ़न्नुल बलागा के हवाले से इसका तज़किरा किया है। ये सारी चीज़ें बलागत और तशबीह, इसी तरीक़े से वस्ल और फसल, हुस्न वस्ल और क़ुबह वस्ल, रब्त का होना, गैर मरबूत होना, मरबूत होना, ये सारी चीज़ें उसके तहत है। बुनियादी चीज़ ये है कि जो आदमी जिस फील्ड और मैदान में रहता है तो उसके सामने अपने माफिज ज़मीर को अदा करने के लिए तशबीहात, इस्तिआरात या तो जुमले, अमसाल, कहावतें वगैरह, वो अपने फील्ड, अपने मैदान के एतबार से उसके मुंह पर वही जुमले जारी होंगे और वो अपने उसी जाविये से वो सोचेगा। तो उसी सिलसिले में आगे कह रहे हैं, देखिए किताब में, वला बअस फी अन नुमली अलैका मिन मुलहिल अखबार वल अशआर मा युफीदुका ज़ियादतन फिल इस्तिबसार। अमला अला के माना लिखाना, तहरीर कराना, बयान करना। मुलह, ये मुलहतुन की जमा है, दिलचस्प होना। मा युफीदुका ज़ियादतन फिल इस्तिबसार, इस्तिबसार के माना बसीरत। तर्जमा करेंगे, कोई हरज नहीं कि हम आपके सामने कुछ दिलचस्प अखबार, किस्सों और अशार को बयान करें जो बसीरत में इजाफे के तौर पर आपके लिए मुफीद होगी। मा युफीदुका ज़ियादतन फिल इस्तिबसार, क्या है वो कुछ दिलचस्प चीजें, अशार और अखबार। युहका अन्न साहिब सिलाहि मलिकिन व साइगन व साहिब बकरतिन व मुअल्लिम सिबियतिन इंतज़महुम सिल्कु तरीक़िन फरकिबु मरकबल जिद्दी। बयान किया जाता है, वाक़िया है कि बादशाह का एक हथियार बरदार, साहिब सिलाहि मलिक, वो शख्स जो बादशाह का हथियार, तलवार और दीगर ढाल, साजो सामान वगैरह लिए फिरे, उसको साहिब सिलाहिल मलिक कहा जाता है। वसायग, सायग के माना सुनार। वसाहिब बकरतिन, और गाय वाला, यानी ऐसा शख्स जो गाय को चारा वगैरह खिलाए, गाय रखे, दूध वगैरह इस्तेमाल करे, गाय वाला। व मुअल्लिम सिबियतिन, और एक मकतब के मुदर्रिस, बच्चों का मुअल्लिम, टीचर। सिबियतुन, सबियुन की जमा है, जैसे फतन की जमा फितियतुन, सिबियतुन। इंतज़महुम सिल्कु तरीक़िन, ये सब के सब एक रास्ते के राही हो गए, सबको पिरो लिया एक रास्ते ने, मतलब सब के सब एक रास्ते के राही हो गए। फरकिबु मरकबल जिद, तो ये सब के सब संजीदगी के सवारी पर सवार हो गए, यानी सब के सब ने रख्ते सफर बांध लिया। रा के साथ कहिएगा, लख्ते सफर नहीं, रख्ते सफर बांध लिया। ववासलू सैरन नहारी बिसैरिल लैल, वसलू के बजाय वासलू, एक अलिफ छूट गया है किताब से, इसको लगा लीजिएगा। आप किताब अगर सामने रखकर आप सुन रहे हैं तो लिख लीजिए उसको, ववासलू सैरन नहारी बिसैरिल लैलिल अलियली, और उन्होंने दिन और तारीक रात को अपने सफर में मिला लिया, यानी दिन रात चलते रहे, मतलब तारीक रात और दिन भर उन्होंने सफर किया, अपना सफर जारी रखा, ये चलते रहे। फबैनमा हुम फी वहशतिज़्ज़लामी व मुक़ासाति ख़ौफ़िज़्ज़लाली वज़्ज़लल, दरी असना के ये तारीकी की वहशत और रास्ता भटक जाने और फिसल जाने के खौफ से दो चार थे। मुक़ासात, क़ासा युक़ासी, मुक़ासात के माना
کسی چیز کا سامنا کرنا، بھگتنا، کسی چیز کو برداشت کرنا۔ آنسہم البدر بوجہہ الکریم آنس یونس ایناس، کہ میں نے انسیت فراہم کرنا، تو چاند اپنے پیارے مکھڑے سے انہیں سامان انسیت فراہم کر رہا تھا۔ وَأَضَاءَتْ لَهُمْ أَنْوَارُهُ كُلَّ مُظْلِمٍ بَهِيمٍ، اور اس کی روشنی ان کے لیے ہر سیاہ تاریک چیز کو، سخت تاریک چیز کو روشن کر رہی تھی۔ فَأَفَاضَ كُلٌّ مِّنْهُمْ فِي ثَنَائِهِ وَتَرْشِيحِ بِأَحْلَى مَا فِي إِنَائِهِ، چنانچہ ہر ایک نے اب اس کی تعریف اور اپنے دل میں موجود عمدہ سے عمدہ تعبیر و الفاظ کے ذریعے سے اس کی ترجمانی کرنے، اس کی تعریف کرنے، اس کو تشبیہ دینے کی بھرپور کوشش کی، اور اسی میں ہر ایک لگ گیا۔ فَشَبَّهَهُ السِّلَاحِيُّ بِالتُّرْسِ الْمُذَهَّبِ يُرْفَعُ عِنْدَ الْمَلِكِ، چنانچہ جو بادشاہ کا ہتھیار بردار ہے، صاحب سلاح، سلاحی بھی کہا جاتا ہے اسے، تو اس نے تشبیہ دی۔ اب سوچئے کہ 3-4 لوگ الگ الگ فیلڈ اور میدان کے ایک جگہ پر جمع ہے، ایک سفر پر سب کے سب روانہ ہے، رات میں ایک ساتھ سب کے سب رات گزار رہے ہیں۔ اب چاند خوبصورت تاریک رات میں چاند کی روشنی، بالکل خوبصورت روشنی پڑے، تو ہر ایک کے ذہن میں تشبیہ آئے گی۔ کیا تشبیہ آئے گی؟ ہر ایک اپنے میدان اور فیلڈ کے اعتبار سے تشبیہ دے گا۔ تو دیکھیے تشبیہ یہاں پر جو بادشاہ کا ہتھیار بردار ہے وہ تشبیہ دے رہا ہے بالترس المذہب یرفع عند الملک۔ ترس کے معنی ڈھال، جو لوہے کا ہوتا ہے، لکڑی کا بھی ہوتا ہے، جس سے بچاؤ کے طور پر استعمال کرتے ہیں جنگ وغیرہ میں۔ مذہب کے معنی سونے کا ڈھال، جسے جو بادشاہ کو پیش کیا جائے، یرفع عند الملک۔ تو یہ ہتھیار بردار نے کہا کہ یہ چاند گویا کہ وہ سنہرا ڈھال ہے جو بادشاہ کے سامنے، بادشاہ کی خدمت عالیہ میں پیش کیا جا رہا ہو۔ والصائغ بالسبیکۃ من الابریز تفتر عن وجهها البطقۃ، صائغ کے معنی سونار نے خالص سونے کی ڈلی سے تشبیہ دی۔ ابریز کے معنی خالص سونا، سبیکۃ کے معنی ڈلی۔ تفتر عن وجهها البطقۃ، بوتقہ کہا جاتا ہے وہ برتن جس کے اندر سونار سونے کو، چاندی کو پگھلاتا ہے، اس برتن سے، جس کے چہرے سے وہ برتن چمک رہا ہو، جس پر سونا چاندی وغیرہ پگھلایا جاتا ہے۔ تو اس نے کہا چاند ایسا لگ رہا ہے۔ والبقار بالجبن الابیض یخرج من قالبه طریا، اور بقار یعنی گائے والا، اس نے تشبیہ جبن ان کے معنی پنیر، سفید پنیر سے جو اس کے قالب سے تر و تازہ نکلے، بالکل تر و تازہ نکلے، گویا کہ چاند ایسا جو ہے تر و تازہ اور پر رونق ہے۔ والمعلم برغیف احمر، اور یہ بیچارہ مکتب کا معلم، بچوں کا ٹیچر معلم، اس کے سامنے تو وہی چیز ہے کہ کسی کے گھر سے 2 روٹی آتی تھی چپاتی کی، لال لال روٹیاں، اسی کا وہ مزہ لیتا تھا۔ تو اس نے کہا کہ یہ چاند تو بس میں کیا کہوں، وہ تو سرخ چپاتی کی روٹی ہے صاحب۔ یصل الیہ من بیت ذی مروءۃ، جو کسی شریف گھرانے سے اس کے پاس روزانہ پہنچ جایا کرتی تھی۔ اب دیکھیے ہر ایک جس ماحول میں، جس کام سے، جس حرفت و صنعت سے وابستہ ہے، اس کی تشبیہ اسی طرح ہے، وہ تشبیہ اسی طرح دے رہا ہے۔ وَيُحْكَى عَنْ وَرَّاقٍ يَصِفُ حَالَهُ، ایک وراق کاغذی کا واقعہ بیان کیا گیا جو اپنی حالت کی منظر کشی اور تعارف کچھ اس طرح کرا رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ عیشی اضیق من محبرۃ، میری زندگی دوات سے بھی زیادہ تنگ ہے۔ دوات کا منہ چھوٹا سا ہوتا ہے، قلم اس کے اندر داخل ہو جائے تو غنیمت۔ تو کہہ رہے میری زندگی کی تنگی کیا کیا بتاؤں میں، وہ تو بس میاں دوات سے بھی زیادہ تنگ ہے۔ وجسمی ادق من مسطرۃ، اور بندے کا جسم اس قدر نحیف اور کمزور ہے، اسکیل جو جدول کش پٹی ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہے، غنیمت ہے، اس سے بھی زیادہ باریک ہے میرا بدن۔ وجاہی ارق من الزجاج، اور میری عزت و آبرو یہ تو شیشے سے بھی زیادہ نازک ہے، لطیف ہے۔
मामूली से जो है हल्के से हरकत से वो टूट जाने के खतरात से दो चार हो जाता है। वहज़्ज़ी अख्फा मिन शक्किल कलम, और मेरी किस्मत, मेरा नसीब, ये तो कलम के शगाफ से भी ज्यादा मख्फी है। भाई कलम के शगाफ जो है बहुत बारीक, नजर भी नहीं आता, एक बाल भी जो आ जाए उसके अंदर कभी तो तहरीर में फर्क पड़ जाता है, तहरीर सही नहीं होती, तो उससे भी ज्यादा जो है मख्फी तो मेरी किस्मत और नसीब है। बताइए कैसी नसीब होगी इसकी। वह बदन यज़अफ़ु मिन क़स्बा, और मेरा बदन वो बांस की लकड़ी का जो कलम होता है, हल्की फुल्की लकड़ी, बिल्कुल फुसफुसी किस्म की, उससे भी ज्यादा कमजोर है। वह तआमी अमर्रु मिनल अफ्सी, मुर्रुन अमर ज्यादा कड़वा होना, इसमें तफजील है। अफ्सुन का लफ्ज पहले भी आ चुका है, इसी सबक में बता चुका हूं। माजू जिसे कहते हैं कड़वी दवा, इंतहाई कड़वी दवा अफ्सुन कहते हैं। और मेरा खाना माजू से भी ज्यादा कड़वा है। वह शराबी अशद्दु सवादन मिनल हिब्री, और मेरा मशरूब, मेरा पीना, ये तो सियाही से भी ज्यादा सियाह है। तब ये बेचारा जो है वर्राक कागजी है, लिखने पढ़ने से, लिखने से ही उसका ताल्लुक है। तो ये सारी चीजें चूंकि इसके सामने कलम है, दवात है, सियाही है, जदवल कश, स्केल पट्टी है, ये बांस वगैरह जिससे कलम बनते, ये चीजें हैं, तो उसकी तशबीहात उसी मैदान में घूमेगी, उसका जहन उधर ही चलेगा। तो ये कुछ जो है कह रहे कि हर सन्नात और हिरफत से वाबस्ता शख्स जो है उसी जाविये से सोचता है। आगे कुछ अशार भी जो है, एक तबीब, इसी तरीके से एक लोहार, हद्दाद के अशार जो बयान करने जा रहे हैं, उसके लिए आप अगले सबक का इंतजार कीजिए। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबिय्यिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन।